अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शहजाद व्लॉग्स। आप सभी देखने वालों को, सुनने वालों को शहजाद का बहुत बहुत सलाम। और मेरे जो चैनल पे नए लोग आए हैं, नए व्यूअर्स आए हैं, उन्हें भी दिल की गहराइयों से बहुत सलाम। कल हमने इस वीडियो में जो हमने कल वीडियो बनाई थी, उसमें हमने दुरूद शरीफ के वज़ाइफ के हवाले से, दुरूद शरीफ के फ़ज़ाइल के हवाले से, दुरूद शरीफ की बरकत के हवाले से हमने बात की थी और कुछ जो है वो उसकी फ़ज़ाइल बयान किए थे। वही किताब आब कौसर, उसी तसलसल को हम आज जोड़ेंगे। कल जहां वो तसलसल रुका था, और आज भी मैं आपको जो है वो दुरूद शरीफ के उसके फ़ज़ाइल, उसके बरक़ात और उसकी बरकत के हवाले से हम बात करेंगे। और फर्स्ट फेज़ में और सेकंड फेज़ में आपको अत्तहियात जो हम नमाज में पढ़ते हैं, अत्तहियात नमाज में पढ़ते हैं, उसके हवाले से बहुत ही पुरनूर और बहुत ही दिल में उतर जाने वाला एक वाक़या कह लें, या उससे मुंसलिक जो है वो डिटेल्स कह लें, या उससे मुतालिक जो है वो उसके फ़ज़ाइल बयान करेंगे। जी, तो हम फ़ज़ाइल बयान कर रहे थे, तो आगे से मैं पढ़ना चाहूँगा और आपकी मुझे जो है वो तवज्जो इसमें चाहिए होगी। मज़ीद इसमें लिखते हैं कि जो शख्स दुरूद शरीफ पढ़ता है तो उसकी पेशानी पर लिख दिया जाता है कि ये शख्स नफाक से बरी है, और ये भी लिख दिया जाता है कि ये शख्स दोज़ख से बरी है। इसके अलावा दुरूद पाक पढ़ने वाले को क़यामत के दिन अर्श मौला, अर्श आला के साए के नीचे जगह दी जाएगी। दुरूद पाक पढ़ने वाले का जो नेकियों का पलड़ा है वो वज़नी होगा, वो भारी होगा। इसके अलावा दुरूद पाक पढ़ने वालों के लिए हौज़ कौसर में ख़ास इनायत की जाएगी, ख़ास खुसूसी इनायत होगी। इसके अलावा मज़ीद लिखा है दुरूद शरीफ के फ़ज़ाइल के हवाले से कि दुरूद शरीफ पढ़ने वाले का कल सख्त प्यास के दिन, यानी कि दुरूद शरीफ जो पढ़ेगा कल रोज़े क़यामत प्यास वाले दिन उसको अमन और ठंडक दी जाएगी। मज़ीद लिखा है कि जो शख्स दुरूद पाक पढ़ता है पुल सिरात पर से निहायत आसानी और तेज़ी से गुजर जाएगा। पुल सिरात पर उसे नूर अता किया जाएगा। दुरूद पाक पढ़ने वाला मौत से पहले जन्नत में अपना मकान देख लेगा, अपना ठिकाना देख लेगा। दुरूद पाक पढ़ने वाले को जन्नत में कसरत से बीवियां अता होंगी, यानी कि हूरें अता होंगी। दुरूद पाक की बरकत से माल भरता है। दुरूद पाक पढ़ने से भी एक खुद सल्फ एक इबादत है। दुरूद पाक अल्लाह ताला के नज़दीक सब अमालों से प्यारा है। दुरूद पाक मजलिसों की जीनत है। जब भी आप बैठें, मजलिस करें, मिलें, सबसे पहले आका की बारगाह में, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। उसके बाद अपनी मजलिस का आगाज़ करें। और मज़ीद ये कि दुरूद पाक अल्लाह ताला के नज़दीक नफली इबादतों में सबसे ज़्यादा अफजल और प्यारा अमल है, इबादत है। दुरूद पाक तंगदस्ती को दूर करता है। इसके अलावा दुरूद पाक पढ़ने वाला रोज़े क़यामत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा करीब होगा। देखिए कितनी खुशकिस्मती की बात है कि हम अगर दुरूद पाक पढ़ेंगे दिलो जान के साथ, अपना दिल लगा के हुजूर की बारगाह में अदबन तोहफ़तन हुजूर की बारगाह में जब हदिया पेश करेंगे दुरूद शरीफ का, तो अल्लाह ताला हमें क्या तोहफ़ा देता है कि हम रोज़े क़यामत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा करीब होंगे। और एक बात जो बहुत बारीक नुक्ता है, बहुत खूबसूरत बात की गई है फ़ज़ाइल के हवाले से, लिखते हैं कि दुरूद पाक दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को और उसकी औलाद को और उसकी औलाद के औलाद को रंग देता है नूर से। माशाल्लाह, सुभानअल्लाह। इस मौके पे, इस पॉइंट पे आके मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमें, हमारी औलादों को, आने वाली नस्लों को दुरूद पाक पढ़ने की, आका की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मज़ीद लिखा है कि दुरूद पाक पढ़कर जिसको बख्शा जाए उसे सवाब मिलता है, उसे नफ़ा मिलता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले दुरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह ताला का और फिर उसके हबीब का कुर्ब नसीब होता है। दुरूद पाक पढ़ने से दुश्मनों पर फतह हासिल होती है। दुरूद पाक पढ़ने वाले का दिल जंग से पाक हो जाता है। जैसे हमारा दिल गुनाह कर कर के काला हो गया है, हमारा दिल जो है वो बहुत सख्त हो गया है, हम बहुत कठोर दिल हो गए, तो अल्लाह ताला जो है वो हमारे
دل کو زنگ سے پاک کرتا ہے، ہمارے دل سے زنگ صاف ہو جاتا ہے۔ اور مزید لکھا ہے کہ درود پاک پڑھنے والے سے لوگ محبت کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کہنا چاہیے کہ انعام ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ جو شخص اس کے حبیب کی محبت میں ڈوب کر جھوم جھوم کے درود و سلام پڑھتا ہے تو لوگ اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ سمجھنے کے ایک طریقے سے معجزہ ہے۔ اور درود پاک پڑھنے سے دشمنوں پر فتح و نصرت حاصل ہوتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کا دل بہت زیادہ وسیع ہوتا ہے، اور درود پاک پڑھنے والے کی غائب سے مدد کی جاتی ہے۔ اور سب سے بڑھ کر بڑی نعمت یہ کہ درود پاک پڑھنے والے کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوتی ہے۔ درود پاک کے بہت فضائل ہیں، برکات ہیں، فیض و برکات ہیں جسے ہم شاید پڑھ نہیں سکتے، گن نہیں سکتے، لیکن میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو درود پاک کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور روز محشر، روز قیامت، روز حشر ہم ان لوگوں میں شامل ہوں جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہوتے ہیں۔ آمین ثم آمین۔ اچھا، اور دوسری بات، بہت خوبصورت بات جو مجھے کرنی تھی، وہ یہ کہ ہم بات کریں گے عطیات کے حوالے سے۔ گرچہ میں بہت گناہ گار ہوں، سیاہکار ہوں، بدکار ہوں، لیکن جب میں نے واقعہ پڑھا اور جب اس چیز کو اس کے الفاظ میری نظروں سے گزرے تو اس کے ہر جملے سے، ہر لفظ سے میرا دل موم ہوتا چلا گیا، اور ایک دل میں ایک ایمان تازہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے نماز کتنی خوبصورت، کتنی حسین چیز ہمیں تحفے میں دی ہے۔ اور تحفہ بھی کون لے کے آیا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تھے۔ تو جناب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے کہ عطیات کا پس منظر کیا ہے؟ ہم نماز میں پڑھتے ہیں عطیات۔ یہ ایک اہم دعا ہے جسے ہم روز نماز میں پڑھتے ہیں۔ مجھے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوا تو میرا دل پگھل گیا۔ در حقیقت عطیات اس مکالمے کا ایک حصہ ہے جو دوران معراج رب العزت اور اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مابین ہوا۔ جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب العزت سے ملنے عرش پر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے السلام علیکم نہیں کہا۔ کوئی اس ذات کو کیسے سلام کر سکتا ہے، کیسے سلام کہے جو بذات خود پیکر سلام ہے؟ ہم اسے سلام نہیں کر سکتے کیونکہ ساری سلامتیوں کا خالق وہ خود ہی ہے۔ لہٰذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے التحیات للہ والصلوات والطیبات پڑھا۔ تمام زبان کے بدنی اور مالی عبادات اللہ کے لیے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ارشاد کیا، السلام علیکم نبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی کہ اے اللہ کے نبی آپ پر اللہ کا سلام اور برکتیں ہوں۔ اس کے جواب میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، السلام علینا و عباد اللہ والصالحین، سلام ہو تم پر اور اللہ کے صالح بندوں پر۔ نوٹ کیجئے یہاں پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بھی اس جواب میں شامل کیا، اور اللہ کے صالح بندوں پر اللہ عز و جل اور اس کے محبوب کے مابین یہ مکالمہ سن کر فرشتوں نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، یعنی کہ فرشتوں نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں۔ تو دیکھیں اتنی خوبصورت بات ہے۔ عطیات نماز میں وہ حصہ ہے، وہ مکالمہ ہے، وہ ڈائلاگز ہیں جو کہ معراج کے دن، معراج پہ جب عرش معلیٰ پہ مہمان بن کے گئے تھے، جب پوری کائنات اللہ تعالیٰ نے سجائی تھی دلہن کی طرح کہ اپنے محبوب کو بلایا تھا آسمان پہ، تو اس وقت وہ مکالمہ ہوا تھا جو رب تعالیٰ اور اس کے محبوب کے درمیان ہوا تھا۔ بہت ہی مبارک اور بلند مرتبے والی چیز ہے، بس میری نظروں سے گزری تو میرا دل واقعی موم ہو گیا، اور میں نے سوچا کہ میں آپ سے شیئر کروں۔ رمضان المبارک کا مہینہ ہے تو کوشش میری ہے کہ اسلامک ریلیٹڈ چیزیں آپ لوگوں سے شیئر کروں تاکہ ان چیزوں کو سن کے ہمارا ایمان تازہ ہو۔ دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ رمضان کے مبارک مہینے میں ڈھیروں برکتیں ہم سب پہ اپنے عطا فرمائے۔
ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے. آمین ثم آمین.